अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मैं रिजवान रफ़ीक बाजवा रोशन साहिब वेलफेयर न्यूज़ नेटवर्क की जानब से आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज हम फिर अवामी मसाइल पे नए मौज़ूआत के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। जिन मौज़ूआत पर बात की जाएगी उनमें सबसे पहले जो मौजू हमने तजवीज़ किया है वो टैक्स नाहिंदगान के मुतल्लिक़ है। हुकूमत ने फैसला किया था कि तकरीबन 5.5 लाख ऐसे अफराद हैं जो टैक्स नेटवर्क में नहीं और वो टैक्स नहीं दे रहे, तो उनकी जो मोबाइल सिम है वो उनको बंद कर दिया जाएगा। काफ़ी तगोदो और महकमों में फाइलें इधर से उधर और वज़ीर आज़म हाउस और अदलिया से भी रजू करने का फ़ैसला किया गया। तो इसमें फिर फैसला बहरहाल हो गया और मोबाइल सिमें बंद करने का सिलसिला जो है वो रोज़ाना की बुनियाद पर जारी है। अब तक तकरीबन 1 लाख से ज़ायद सिमें जो हैं वो बंद की जा चुकी हैं और उनमें से 18,000 से कुछ ज़ायद ऐसे अफराद हैं जिन्होंने टैक्स नेटवर्क में या अपना कह लें कि जो गोशवारे हैं वो अपने जमा करवाएं और उनकी सिमें बहाल कर दी गई। रोज़ाना हम ये खबरें सुन रहे हैं कि ये सिलसिला अभी तक जारी है। दूसरा हमारा मौजू महंगाई के मुतल्लिक़ है। एक तरफ बजट की आमद है और साथ ही उसके बाद ईद उल अज़हा जो है वो भी आने वाली है। तो इसके बायस महंगाई का एक जो उसे तूफ़ान कह लें, आंधी कह लें या जो भी आप नाम देना पसंद करें, बहरहाल महंगाई ने सर उठाया है और वो आहिस्ता आहिस्ता रोज़ाना की बुनियाद पर अब बढ़ रही है। ये जैसे महकमे मौसमियात वाले बताते हैं कि आइंदा 24 घंटे में जो मौसम कैसा रहेगा और कहाँ आंधी आएगी, तूफ़ान आएगा, गरज चमक के साथ बारिश होगी। तो इसमें इसी तरह अदारा शुमारियात जो है वो हफ्तावार रिपोर्ट जो है इसमें वो जारी करता है, जिसमें बताया जाता है कि महंगाई की शरह कितनी है, कौन सी जो अशिया हैं उनकी कीमतें कम हुई हैं और कौन सी जो है उनकी ज़्यादा हो गई है। तो अदारा शुमारियात की रिपोर्ट के मुताबिक ही महंगाई जो है वो बढ़नी शुरू हो गई और इसका सिलसिला बजट और उसके बाद ईद तक जारी रहेगा। इसमें जो चीज़ें जो महंगी हो रही हैं बहुत ज़्यादा, वो उनमें सब्ज़ियाँ जिनका इस्तेमाल शायद जो व्यापारी हैं उनकी नज़र में है कि जी ईद कुर्बान है, तो इसमें जो हमने घर में गोश्त पकने हैं, हांडियाँ पकनी हैं, दावतें होनी हैं, टिक्के बोटियाँ सिरी पाए, ये सारा कुछ इसमें जो चीज़ें शामिल होंगी, प्याज, टमाटर, अदरक, लहसुन, इन सब की चीज़ें, इन सब की जो कीमतें हैं उनको वो एक कहते हैं जी पर लग गए और वो रोज़ाना इनकी कीमतों में काफ़ी सारे पैसों में इजाफा हो रहा है। तो इसी तरह हमारा जो अगला मौजू है वो दुबई लीक्स के बारे में आपसे बात करना चाहेंगे। दुबई लीक्स को आए हुए काफ़ी दिन गुजर गए और जिन सहाफ़ियों ने पाकिस्तान की तरफ से ये कारनामा सर अंजाम दिया था उसके मतलब काम किया, तमाम रिकॉर्ड जो इकट्ठा किया वो
کچھ نہ کچھ بتاتے رہتے ہیں کہ جی کون کون سے نام ان میں درج ہے۔ ہم اس بحث میں نہیں پڑھیں گے کہ کس کی کتنی زمینیں ہیں یا کتنی۔ اس کے متعلق ہم ایک نئی بات آپ کے یا ایک نیا سوال آپ کے سامنے رکھیں گے۔ اس کے علاوہ آخر میں ہم صحافیوں پر لگنے والی جو پابندیاں ان کے متعلق بھی بات کریں گے۔ کہا جا رہا ہے کہ حکومت نے جو یوٹیوبر ہیں، جو یوٹیوب پہ چینل پہ کام کر رہے ہیں، ان کو کنٹرول کرنے کا بھی فیصلہ کر لیا، اور بہت جلد کوئی ایسا سائنسی طریقہ اختیار کیا جائے گا کہ ان کی جو گفتگو ہے اس کو کنٹرول کیا جا سکے گا۔ وہ کس طرح کنٹرول کرتے ہیں یہ آنے والا وقت بھی بتائے گا۔ لیکن دوسرا ایک جو بل گورنر قائم مقام گورنر پنجاب کی طرف سے ایک جو حکومت نے صحافیوں کے متعلق خبروں کے متعلق ایک بل اسمبلی سے منظور کروایا تھا، وہ گورنر کے پاس چلا گیا۔ گورنر صاحب جو پیپلز پارٹی کے ہیں وہ تشریف چھٹی پہ چلے گئے، تو جو قائم مقام گورنر تھے، جو نون لیگ کے اسپیکر بھی ہیں، انہوں نے قائم مقام گورنر بن کے اس بل پہ دستخط کر دیے۔ اس میں جو چیز مجھے سب سے زیادہ جس پہ حیرانگی بھی ہوئی ہے، 30 لاکھ روپیہ جرمانہ اس پہ رکھا گیا۔ یہ جرمانے کے متعلق صرف ہم گفتگو کریں گے، باقی جو صحافتی تنظیمیں ہیں وہ اس حوالے سے اپنا احتجاج ریکارڈ کروا رہی ہیں۔ تو سب سے پہلے ہم بات کرتے ہیں موبائل سم میں، جو کہ ایف بی آر کی طرف سے جو لسٹیں دی گئی تھی، اور پھر ان کو جو ہماری موبائل کمپنیاں ان کو بلاک کیا گیا۔ 1 لاکھ سے زیادہ لوگوں کو یہ نوٹس بھیجا گیا اور پھر ان کی سمیں بلاک کی گئی۔ ان میں سے 18,000 سے زیادہ لوگوں نے گوشوارے جمع کروائے اور ان سموں کو بحال کر دیا گیا۔ میں جو یہ بات آپ کے سامنے کرنا چاہتا ہوں وہ کچھ اس طرح ہے کہ آپ نے 5.5 لاکھ لوگوں کی سمیں بلاک کرنے کا اعلان کر رکھا ہے۔ روزانہ خبریں بھی آ رہی ہیں کہ جی اتنی سمیں بلاک ہو گئی، اتنی بحال ہو گئی۔ یہی ایک خبر جو ہے وہ سامنے آتی ہے۔ ہمیں صرف اتنا قوم کو بتا دیا جائے کہ جو سمیں بحال ہوئی ہیں ان لوگوں سے کتنا ٹیکس جمع ہوا ہے۔ اصل میں یہ بات ہے، آپ 5.5 لاکھ لوگوں کی سمیں بلاک کر دیں گے، وہ 5.5 لاکھ کے 5.5 لاکھ کی سمیں بحال بھی کروا لیں گے۔ اس سے فائدہ کیا ہوگا؟ قوم یہ جاننا چاہتی ہے کہ خالی اگر انہوں نے کوئی گوشوارے کاغذی کاروائیاں کی ہیں تو اس کا تو کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ جو آج گوشوارے جمع کروا رہے ہیں، یقینی طور پہ وہ آئندہ سال بھی وہی فارم فل کریں گے اپنے وکلا کے ذریعے اور جمع کروا دیں گے۔ قوم کو یہ بتایا جائے کہ جن لوگوں نے جن کی سمیں بحال ہوئی ہیں، جن لوگوں نے گوشوارے جمع کروا دیے، ان سے ایک سادہ سوال ہے ایف بی آر کے اعلیٰ کام سے کہ یہ بتا دیں کہ ان سے ٹیکس کتنا ریکور ہوگا، کتنا ٹیکس ان لوگوں نے جمع کروایا۔ ہم صرف اتنا سا ایک سوال آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ قوم کو خوشی ہوگی کہ اگر ان لوگوں سے اربوں روپے ٹیکس جو ہے وہ اکٹھا ہو جائے